हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे था, थी, होता। इसको कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे यूज करना है। अरबी में यही 3 लफ्ज होते हैं, कान, कानत, कुंत। तो इनको कैसे यूज करना है, कैसे इस्तेमाल करना है, इनको सेंटेंस कैसे बनाना है, शुरू में लगाना है कान या लास्ट में लगाना है या बीच में लगाना है, तो किस तरह बोलना है, तो यही सब जानेंगे इस वीडियो में। तो जैसे कान का मतलब होता है था या होता, ये 2 मतलब होते हैं कान के। अब इनको यूज कैसे करना है अभी आगे हम आपको बताते हैं जुमलों में। छोटे छोटे जुमले हमने बनाए हैं ताकि आप लोग को सीखने में आसानी हो। इसी तरह कानत का मतलब होता है थी, एक औरत थी या कोई चीज थी, तो जहां पर आपको थी बोलना है वहां पर लगता है कानत। ठीक है। कुंत, कुंत का मतलब होता है मैं था या तुम थे। ठीक। अब इनको जुमलों में कैसे इस्तेमाल करना है, कहां पर कुंत पहले लगाना है या कुंत बाद में लगाना है, कैसे यूज करना है, तो यही सब सीखने के लिए हमारे साथ वीडियो में आखिरी तक बने रहें ताकि इनके मतलब आपको अच्छे से समझ में आ जाएं। ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं कान से। कान का मतलब होता है वो था, वो यानी कि कान उस पे इस्तेमाल होता है जब तीसरा बंदा हो। मैं था तो उस पे तो कुंत लगता है ना। अब कान जब बोलोगे तो उसका मतलब होता है कि वो था। अब वो चाहे सामान कोई हो और चाहे कोई आदमी हो। जैसे कि मिसाल के तौर पर खुला था, कान मफ्तूह, खुला था। जैसे दरवाजा कोई खुला हो, आपको कोई बोले कि क्यों खोला, तो आप बोलोगे ना खुला था वो तो वहां बोलोगे कान मफ्तूह। तो इसमें हादा लगाने की जरूरत नहीं है। सीधा आदमी जो आपसे सवाल कर रहा है उसको आप बोल दोगे कान मफ्तूह, तो आपका इशारा उसी की तरफ होगा कि वो खुला था। कान मफ्तूह, खुला, खुले को बोलते हैं मफ्तूह। कान पहले लगाओगे तो इसका मतलब होगा खुला था, कान मफ्तूह। वो गया था, कान राह, कान राह। अगर आप सोच रहे हैं कि इसमें हुआ तो नहीं लगा है तो वो कैसे होगा, तो कान का मतलब होता है वो था, कान राह यानी वो गया था। तो इसका मतलब यही जुमला पूरा कंप्लीट हो जाता है, कान राह। अरबी लोग शॉर्टकट में लफ्ज यूज करते हैं, वो आपको समझ में नहीं आते हैं, तो उनमें हुआ, अना, इंता नहीं लगा होता है, लफ्ज में ऑटोमेटिको लगा होता है। तो इसी तरह जैसे टूटा था, कान मकसूर, कान मकसूर, टूटा था, कान मकसूर। उल्टा था, कान मगलूब, कान मगलूब। मगलूब जैसे कोई सामान उल्टी पड़ी हो, जैसे कोई चप्पल है उल्टा पड़ा हो तो उसको बोलेंगे मगलूब। गाड़ी उल्टी पड़ी है बोलोगे मगलूब। लेकिन अगर कोई उल्टा आ रहा है, जा रहा है, तो उसको मगलूब नहीं बोलते हैं। ये कोई सामान अगर उल्टा पड़ा है तो उसको मगलूब बोला जाता है। वो सो रहा था, हुआ कान नाइम। यहां पर आप हुआ लगा सकते हो, हुआ कान नाइम, वो सो रहा था। चाहे सिर्फ इतना बोल सकते हो कान नाइम, कान नाइम, सो रहा था। वो घर पे था, कान फिलबैत, कान फिलबैत। जैसे आपको किसी का नाम लेना है, जैसे अगर बाबा को बोलना है कि बाबा घर में थे, तो कान के पहले बाबा लगा दोगे, बाबा कान फिलबैत, बाबा घर में थे। ये तीसरा बंदा हो रहा है, जिससे आप बात कर रहे हो वो दूसरा है, उसके में कुंत लगेगा, और अपने पे बोलोगे वहां पर कुंत लगेगा। लेकिन अगर कोई तीसरे आदमी के बारे में बात कर रहे हो, उससे उसको बता कि वो घर पे था, तो वहां बोलोगे कान फिल बैत, कान फी बैत। कोई लड़का हो, लेडीज को छोड़ के, लेडीज में कानत लगेगा, कानत फिल बैत। मामा कानत फिल बैत, मामा घर में थी। लेकिन अगर कोई लड़का है, कोई सामान है, कोई आदमी है, अगर वो घर में था तो बोलोगे कान फी बैत। अच्छा, बहुत सारे लफ्ज होते हैं जिनमें कान नहीं लगता है, फिर भी उसमें था होता है। जैसे कि जिन शब्दों में लास्ट में ता आता है तो उनमें था ऑटोमेटिक लगा होता है, उसमें कान नहीं लगाना पड़ता है। जैसे कि
ختم ہو گئی یا ختم ہو گیا. خلصت خلصت. اسی طرح کے بہت سے الفاظ ہوتے ہیں جس میں لاسٹ میں تا لگتا ہے، جیسے کہ پورا کر دیا، کملت. پورا کر دیا، کملت. پہنچ گیا تھا، وصلت. پہنچ گیا تھا یا پہنچ گیا، وصلت. میں گیا تھا، انا رحت. میں گیا تھا، انا رحت. اب اس میں کان نہیں لگاؤ گے. اگر آپ کو یہ بولنا ہے کہ میں گیا تھا تو بولو گے انا رحت، کیونکہ اس میں لاسٹ میں تا لگ رہا ہے. یہ جتنے ہم آپ کو سارے لفظ بتا رہے ہیں. کیوں نہیں گئے؟ لیش ما رحت. لیش ما رحت. کیوں نہیں گئے؟ میں نے کھایا تھا، انا اکلت. انا اکلت. تو دیکھ رہے نا یہ سارے لفظ اس میں لاسٹ میں تا لگ رہے ہیں، تو اس میں تھا آٹومیٹک لگ رہا ہے. تم نے کھایا تھا، تم نے کھایا تھا، انت اکلت. انت اکلت. تم نے کھایا تھا. کیا کھایا تھا؟ وش اکلت. کیا کھایا تھا؟ وش اکلت. میں نے سنا تھا، انا سمعت. انا سمعت. ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہو نا؟ تو ان میں جب لاسٹ میں یہ سارے لفظ لگ رہے ہیں، تا آ رہا ہے، انا اسمع ہوتا ہے، میں سن رہا ہوں. لیکن میں نے سنا تھا، انا سمعت. میں نے دھویا تھا، انا غسلت. انا غسلت. اس میں اس طرح نہیں بولو گے انا کان غسلت، اس طرح نہیں بولو گے. اگر آپ کو بولنا ہے کہ میں نے دھویا تھا تو وہاں پر بولو گے انا غسلت. اس کا مطلب ہو جائے گا میں نے دھویا تھا. گندا تھا. اب دیکھو یہاں پر ہے گندا تھا. اب اس کو پہلے والے کو تو غسلت بول دیا، لیکن گندے کو عربی میں بولتے ہیں وسخ. اب اس کو تم وسخت نہیں بول سکتے ہو کہ گندا تھا وسخت نہیں. اس کو بولو گے کان وسخ یا کان وسخان. کان وسخان. تب اس کا مطلب ہوگا گندا تھا. کان وسخان گندا تھا. اگر اس کو آپ وسخت بول دیتے ہو، وسخت، تو اس کا مطلب ہو جائے گا گندا کر دیا. وسخت وسخت گندا کر دیا، اس کا مطلب یہ ہوگا. ٹھیک ہے. کان وسخان گندا تھا. کان وسخان مرہ بہت گندا تھا. کان وسخان مرہ بہت گندا تھا. لیکن جب بولو گے گندا کر دیا تو وہاں بولو گے وسخت. اب چاہے آپ نے گندا کر دیا ہو یا کسی اور نے گندا کر دیا ہو، اس کا مطلب یہ بنے گا گندا کر دیا. وسخت. اب یہ سوالیہ انداز میں اگر کسی کو بولو گے وسخت تو اس کا مطلب ہو جائے گا تم نے گندا کر دیا. گندا کر دیا تو یہ اس طرح ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو جن لفظوں میں لاسٹ میں تا آئے گا تو اس میں کان کنت نہیں لگے گا، اور اگر ان میں کان لگاؤ گے تو کیا بنے گا معلوم ہے؟ آؤ کچھ لفظوں سے آپ کو سمجھاتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر پہلا لفظ میں نے آپ کو بتایا نا خلصت، تو اگر خلصت کے پہلے آپ اگر کان لگا دیتے ہو تو اس کا مطلب ہو جائے گا ختم کر دیا ہوتا. کان خلصت. کان خلصت. یا ختم ہو گیا ہوتا یا ختم کر دیا ہوتا. اس کا مطلب یہ بنے گا. جہاں آپ کو بولنا ہے ختم کر دیا ہوتا یار، کان خلصت. یا ختم ہو گیا ہوتا، کان خلصت. اس کے پہلے ایک اور جملے بولے جاتے ہیں کچھ جو پوری لائن ہوتی ہے نا. میں اگر کھایا ہوتا تو ختم ہو گیا ہوتا. تو پہلا اگر لفظ یہ بولو گے لو انا اکلت کان خلصت. اگر میں کھایا ہوتا، لو انا اکلت کان خلصت. اگر میں کھایا ہوتا تو ختم ہو گیا ہوتا. لو انا اکلت کان خلصت. کان کملت پورا کر دیا ہوتا. کان کملت پورا کر دیا ہوتا. اب پہلے بتایا نا کملت. کملت کا مطلب بتایا پورا کر دیا. اب یہاں پر اگر کملت کے آگے کان لگاؤ گے تو ہو جائے گا پورا کر دیا ہوتا. کان کملت. کان کملت مطلب یہ پورا کر دیا ہوتا، اس کو وہاں تک پہنچا دیا ہوتا یا یہ پورا ختم کر دیا ہوتا. تو کملت کا مطلب ہوتا ہے پورا کرنا. کان کملت پورا کر دیا ہوتا. کان وصلت پہنچ گئے ہوتے. کان وصلت. وصلت کا مطلب ہوتا ہے پہنچ گئے. اس کے پہلے کان لگا دو گے تو اس کا مطلب ہو جائے گا
पहुंच गए होते. कान वसल्त. लो मुशैत मिन बैत कान वसल्त. अगर घर से चले होते तो पहुंच गए होते. तो ये मैं लफ्ज जो पहले बता रहा हूं तो ये मैं मिसाल के तौर पे बता रहा हूं. जैसे लो मुशैत मिन बैत कान वसल्त, अगर घर से चले होते तो पहुंच गए होते. तो ये होता यहां पर इस्तेमाल किया जाता है. कान वसल्त, पहुंच गए होते. कान मा रहत, नहीं गए होते, नहीं गए होते. कान मा रहत. कान गसल्त, धो दिया होता. कान गसल्त, धो दिया होता. तो मुझे उम्मीद है ये कान के मतलब समझ में आया होगा. होता और था सामान पे भी लगता है, आदमी पे भी लगता है. ठीक है, अब कुछ आपको हम समझाते हैं कुंत का मतलब, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे यूज करना है, इनको सेंटेंस कैसे बनाना है. आपको बोलना है तुम कहां थे. इंत कुंत वैन, तुम कहां थे. इंत कुंत वैन, तुम कहां थे. पहले इंता लगाओगे फिर कुंत लगाओगे. तुम थे. इंत कुंत, तुम थे. वैन, कहां, तुम कहां थे. मैं सो रहा था. अना कुंत नाइम. अना कुंत नाइम, मैं सो रहा था. अना कुंत, मैं था. नाइम, सो रहा था. मैं सो रहा था. अना कुंत नाइम. तुम बिजी थे. इंत कुंत मशगूल. इंत कुंत मशगूल, तुम बिजी थे. आप बीमार थे. इंत कुंत ताबान. इंत कुंत ताबान. अब ताबान का आया है तो बता देता हूं कि जिसे बहुत से लोग बहुत सऊदी बोल देते हैं. जब बोलते हैं कि जब बोलोगे अना मैं बीमार था, अना कुंत ताबान, तो सऊदी बोलते हैं तो अस्पताल गए होते. कान रहत मुस्तशफा, तो अस्पताल गए होते या अस्पताल गए होते. इसको बोलेंगे कान रहत मुस्तशफा. कान रहत, कान रहत इसका मतलब होता है गए होते. मुस्तशफा, हॉस्पिटल, हॉस्पिटल गए होते. कान रहत मुस्तशफा. तो आप बोलेंगे नहीं मैं मेडिकल स्टोर गया था. अना रहत सैदलिया. अना रहत, मैं गया था. सैदलिया, मेडिकल स्टोर, मैं मेडिकल स्टोर गया था. अना रहत सैदलिया. वो बीमार था. अगर आपको बोलना है कि वो बीमार था तो वहां पर कुंत नहीं लगाओगे, वहां पर लगाओगे कान. वो बीमार था. हुआ कान ताबान. हुआ कान ताबान, वो बीमार था. मैं मैडम के साथ में था. अना कुंत मआ मैदाम. मैं मैडम बता रहा हूं, आप जिसके साथ हो. आप इसकी जगह पर बाबा लगा सकते हो. अना कुंत मा बाबा. अना लगाते हो ना तो इसमें कुंत लगाओगे. आगे चाहे जो लगाओ, चाहे बाबा हो, चाहे मैडम हो, चाहे मुदीर हो, चाहे कोई भी हो. तो अना कुंत में साथ में था. किसके? बाबा के. अना कुंत मा बाबा. अना कुंत मा मैदाम. अना कुंत मा जिसका नाम लेना है. मा मोहम्मद, मैं मोहम्मद के साथ में था. तो यहां तक हमने आपको बताया अना कुंत यानी मैं था या इंत कुंत, तुम थे. अब अगर अना कुंत के पहले एक लफ्ज लगाओगे, कौन सा? लव, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा मालूम है? पहले लफ्ज था अना कुंत, मैं था. इसके आगे एक लफ्ज पहले लगाओगे तो हो जाएगा लव अना कुंत. इसका मतलब होगा अगर मैं होता. लव अना कुंत, अगर मैं होता. लव इंत कुंत, अगर तुम होते. लव इंत कुंत, अगर तुम होते. समझ में आया? ये समझ में आ गया? अगर मैं होता या अगर तुम होते. लव अना कुंत, अगर मैं होता. लव इंत कुंत, अगर तुम होते. ये लफ्ज ध्यान में रखना, लव अना कुंत.
اس کے آگے اگر ایک اور لفظ لگاؤ گے، اس کے آگے، اس کے پہلے نہیں، لو انا کنت کے آگے، تو پتہ ہے اس کا مطلب کیا بنے گا؟ لو انا کنت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اگر میں ہوتا. اس کے آگے لفظ لگاؤ گے ادری. ادری کا مطلب ہوتا ہے مجھے پتا ہے. ادری مجھے پتا ہے. آپ نے سنے ہوں گے لفظ نا، ادری مجھے پتا ہے، تدری تم کو پتا ہے، یدری اس کو پتا ہے. اسی طرح اگر بولو گے لو انا کنت ادری، اگر مجھے پتا ہوتا، اس کا مطلب یہ بن جائے گا لو انا کنت اگر میں ہوتا، آگے لگاؤ گے ادری مجھے پتا ہے. اگر یہ الگ الگ لکھو گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا. لیکن اگر ساتھ میں بولو گے لو انا کنت ادری تو اس کا مطلب ہو جائے گا اگر مجھے پتا ہوتا. لو انا کنت ادری اگر مجھے پتا ہوتا تو میں نہیں کرتا. کان ما سویت، کان ما سویت تو میں نہیں کیا ہوتا، تو میں نہیں کرتا، تو میں ایسا نہیں کرتا. لو انا کنت ادری کان ما سویت، اگر مجھے پتا ہوتا تو میں نے نہیں کیا ہوتا. لو انا کنت ادری کان ما سویت، اگر مجھے پتا ہوتا تو میں ایسا نہیں کرتا. ان کے مطلب یہ بنیں گے لو انا کنت ادری کان ما سویت، لو انا کنت ادری کان ما رحت، اگر مجھے پتا ہوتا تو میں نہیں گیا ہوتا. لو انا کنت ادری کان ما رحت، اگر مجھے پتا ہوتا تو میں نہیں گیا ہوتا. لو انا کنت ادری کان ما رحت، اگر مجھے پتا ہوتا تو میں نہیں کھولا ہوتا. لو انا کنت ادری کان ما فکیت، لو انا کنت ادری کان ما فکیت. فکیت کا مطلب ہوتا ہے کھولنا. فکیت یعنی کھول دیا تھا. فکیت کان ما فکیت نہیں کھولا ہوتا. لو انا کنت ادری کان ما فکیت. تو صحیح عربی سیکھنے میں اور سکھانے میں محنت لگتی ہے. آپ کو بھی محنت کرنی پڑے گی سیکھنے کے لیے، اور مجھے محنت کرنی پڑتی ہے آپ کو سکھانے کے لیے. تو دوستو، اگر ہماری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آتی ہے تو اسے لائک کر دیا کریں پلیز، اور ہمارا چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں. ویڈیو کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتانا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ